सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, पंजाब में 14 मई को इंतखाबात कराए जाएं। इलेक्शन कमीशन का 8 अक्टूबर को इंतखाबात कराने का फैसला कलअदम करार। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और केपी इलेक्शन अल्तवा केस का फैसला सुना दिया। कहा इलेक्शन कमीशन का फैसला गैर आईनी है। आईन इलेक्शन कमीशन को तारीख में तोसी की इजाजत नहीं देता। इंतखाबात का शफाफ और गैर जानिबदार इनेकाद कराया जाए। वफाकी हुकूमत को इलेक्शन के लिए हर मुमकिन सहूलियात फराहम करने की हिदायत। 10 अप्रैल से 21 अरब रुपए जारी करने का हुक्म। पंजाब निगरान काबीना 10 अप्रैल तक सिक्योरिटी प्लान इलेक्शन कमीशन को दे। वफाकी हुकूमत 17 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को सिक्योरिटी प्लान फराहम करे। फैसले में 1 मार्च और इख्तिलाफी नोट की तफसीलात पर भी तवज्जो मबसूल कराई गई। फैसला 3-4 का होने की दलील खिलाफ कानून है। जस्टिस फाइज ईसा वाले फैसले का किसी ज़ेरे इल्तवा मुकदमे पर इतलाक नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब असेंबली के इंतखाबात का शेड्यूल तरमीम के साथ बहाल कर दिया। रिटर्निंग अफसरान 10 अप्रैल तक कागजात नामजदगी जमा करें। हतमी फहरिस्त 19 अप्रैल तक जारी की जाएं। इंतखाबी निशानात 20 अप्रैल को जारी करें। सुप्रीम कोर्ट की खैबर पख्तूनख्वा से मुतालिक दोबारा अदालत से रुजू करने की हिदायत। कहा गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के वकील केस से अलग हो गए थे, इससे मुतालिक अलग पटिशन दायर की जाए। आज अदालत उज़्मा ने नजरिया ज़रूरत को दफन कर दिया। आज पाकिस्तान की सियासी तारीख का एक अहम तरीन दिन है। मुझे तो पूरी उम्मीद ये भी है कि शहबाज शरीफ साहब वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करवाएंगे। आज पाकिस्तान की सियासी तारीख का अहम तरीन दिन है। अदालत उज़्मा ने नजरिया ज़रूरत को दफन कर दिया। नजरिया ज़रूरत के पैरोकारों को शिकस्त हुई। शाह महमूद कुरैशी की गुफ्तगू, इमरान खान को मुबारकबाद दी। उम्मीद जाहिर की कि इमरान खान एक बार फिर वज़ीर आज़म मुंतखब होंगे। फवाद चौधरी कहते हैं उम्मीद है शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद करवाएंगे। नवाज शरीफ, जरदारी और शहबाज शरीफ को मुल्क के लिए सोचना चाहिए। हमाद हसन ने कहा पीडीएम अपनी नजरों का फोकस अवाम को बनाए। सुप्रीम कोर्ट ने हाफिज कुरान को इजाफी नंबर देने का आज खुद नोटिस केस बंद कर दिया। जस्टिस फाइजा का अबूरी हुक्म आज खुद खत्म। केस के तमाम पहलुओं पर तफसीली फैसला जारी करेंगे। समाअत 5 मिनट तक जारी रही। मुअज़्ज़िज़ जजेस का फैसला तारीख में लिखा जाएगा। फैसला ना मानने वालों को भी घर भेजा जाएगा। फैसल चौधरी की गुफ्तगू। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं आज फिर आइन की बालादस्ती साबित हो गई। इलेक्शन कमीशन से ताउन निगरां हुकूमत की जिम्मेदारी है। अदालती हुक्म की नाफरमानी की गई तो एक्शन लिया जाएगा। वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का 3 रुकनी बेंच के फैसले पर अफसोस का इजहार। कहा मुल्क में सियासी और आईनी बहरान संगीन हो रहा है। चीफ जस्टिस अपने घर को ठीक करें और अदालत को इकट्ठा करें। मोहसिन रांझा बोले शफाफ इंतखाबात करवाने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। आज जो फैसला आया है एक तारीखी फैसला आया है। हमारी जो कैंपेन है वो पूरी तरह से तैयार है। ये लोग जो घबराहट इनकी वाज़ेह थी कि क्यों भाग रहे थे ये इलेक्शन से, लेकिन ये भाग नहीं सकते आइन से। अब इलेक्शन में इनका मुकाबला होगा और अब अभी भी हम कहते हैं कि आओ सियासी मैदान में मुकाबला करो। फैसल जावेद ने अदालती फैसले को तारीखी फैसला करार दे दिया। कौमी असम्बली 24 घंटे में तहलील करने का मुतालबा। इलेक्शन की तैयारी शुरू करने का ऐलान। कहा हुक्मरान इलेक्शन से भाग रहे थे, अब मैदान में मुकाबला होगा। अली मोहम्मद खान बोले अब पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती होगी। चीफ तेरे जानिसार बेशुमार बेशुमार। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान की अदलिया जिंदाबाद। आप सब कारकुनान जिंदाबाद। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पीटीआई में खुशी की लहर दौड़ गई। समान पाक में कारकुनान का जश्न। सुप्रीम कोर्ट के हक में नारे। अदालती फैसले से नून लीग के कैंप में खलबली। सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज, अदलिया मुखालिफ नारे लगाए। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आईन पाकिस्तान की फतह है। चीफ जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट और आइन और जमहूरियत को बचा लिया। परवेज इलाही कहते हैं फैसले से पूरी दुनिया में हमारी अदलिया का वकार बुलंद हुआ।
چیف جسٹس کے خلاف کوئی ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو قوم منہ توڑ جواب دے گی۔ عمران خان کی تینوں مقدمات میں 13 اپریل تک عبوری ضمانتوں میں توسیع۔ عمران خان انسداد دہشت گردی عدالت لاہور میں پیش۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی علی بلال قتل، توڑ پھوڑ، پولیس پر تشدد اور کار سرکار میں مداخلت کے کیس میں حاضری معافی کی درخواست مسترد کر دی گئی تھی۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان کی آج حاضری سے استثناء کی درخواست منظور۔ عبوری ضمانت میں 18 اپریل تک توسیع۔ اے ٹی سی نے پی ٹی آئی کے 91 کارکنوں کو مقدمے سے ڈسچارج کر دیا۔ فیصلے وہ بینچ کرے جس پر کوئی اعتراض نہ ہو تو وہ امپلیمنٹ ہوتے ہیں۔ آج جس مسئلے کو سو موٹو نوٹس لیا گیا ہے اس پر ضروری ہے کہ فل کورٹ بینچ بنا دے تاکہ سارا ابہام ختم ہو جائے۔ اعلیٰ عدلیہ نے اپنی ساکھ خود بحال کرنی ہے۔ جب بینچ پر انگلی اٹھ جائے تو جج فیصلہ نہیں کر سکتا۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی گفتگو، کہا سپریم کورٹ کو چاہیے تھا فل کورٹ بینچ بنا دیتی۔ عدالتیں سموٹو تو لے لیتی مگر کیسز کی سنوائی پر بھی نوٹس لیں۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف مقدمات۔ جے آئی ٹی نے کل عمران خان، فواد چودھری، حماد اظہر، اعجاز چودھری، مسرت جمشید، فاروق حبیب اور دیگر رہنماؤں کو دوبارہ طلب کر لیا۔ کل 1 بجے سی سی پی او آفس پہنچنے کی ہدایت۔ عمران خان کو پارٹی چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کی درخواست۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مزمل اختر نے کیس مزید سماعت کے لیے جسٹس ساجد محمود کو بھجوا دیا۔ کیس دوسرے بینچ منتقلی کے لیے فائل چیف جسٹس کو واپس بھجوا دی۔ جلاؤ گھیراؤ، پولیس پر تشدد اور کار سرکار میں مداخلت کیس میں فواد چودھری اور حماد اظہر کی عبوری ضمانت خارج۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عدم پیروی کی بنیاد پر دونوں کی ضمانت مسترد کی۔ اعجاز چودھری، محمود الرشید کی عبوری ضمانت میں 13 اپریل تک توسیع۔ ڈالر کی اونچی اڑان جاری۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 2 روپے 25 پیسے اضافہ، لین دین 287 روپے 29 پیسے کی بلند ترین سطح پر بند۔ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کا اجلاس، ملکی اور غیر ملکی اقتصادی صورتحال کا جائزہ۔ اجلاس کے بعد پالیسی ریٹ کا اعلان ہوگا۔ شرح سود میں 200 بیسس پوائنٹس تک اضافہ متوقع۔ پاکستان کی معیشت سست روی کا شکار رہے گی۔ سیلاب کی وجہ سے معاشی شرح نمو کم رہے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی آؤٹ لک رپورٹ جاری، سیلاب مہنگائی بڑھنے کا سبب قرار۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان کی معاشی ترقی کی شرح 2% تک ہوگی۔ گزشتہ سال پاکستان میں مہنگائی کی شرح 12.2% تھی۔ اس سال مہنگائی کی شرح دگنی سے زیادہ 27.5% تک ہوگی۔ چلانا تو مشکل ہی ہے، بہت ساری مہنگائی ہو گئی ہے۔ کیا خریدیں کیا چھوڑیں، جس دکان پہ جاتے ہیں وہی دکان والا آگے سے لڑنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ جو چیز 110 کی ملتی تھی وہ 130 یا 140 کی ہو گئی ہے۔ سستی اشیاء عوام کا خواب بن گئی۔ اشیاء فروشوں کی قیمتیں کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ تنخواہ دار طبقے کے لیے گھریلو اخراجات پورے کرنا مشکل۔ عوام کہتے ہیں حکومت سے بھی کسی قسم کی امید دکھائی نہیں دے رہی۔ جو ہے نا یہ ڈاکومنٹیشن میں یہ بہت ساری چیزیں غلط الٹ پلٹ کرتے ہیں اور اس وجہ سے پھر وہ ان کی باتوں کو مانتے نہیں ہیں۔ اسحاق ڈار آ رہا ہے، اب نواز شریف صاحب کے لیے رائے ہموار ہو رہی ہیں، یہ سارے بالکل آب زمزم سے دوبارہ دھلیں گے اور پھر کل ہمارے اوپر دوبارہ یہ سوار ہوں گے۔ کیپیبل ہوتے تو وہ معاہدے کو ڈیل کر پاتے، ٹھیک ہے، ان میں اتنی پوٹینشیل ہی نہیں تھی کہ یہ معاہدے کو ڈیل کر پاتے۔ جس ٹرم اینڈ کنڈیشن میں کرنا چاہ رہی ہے وہ ان کو قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان تاحال معاہدہ نہ ہو سکا۔ عوام کہتے ہیں معیشت مستحکم ہونے تک آئی ایم ایف قرض دینے پر آمادہ نہیں ہوگا۔ موجودہ حکومت کی معاشی پالیسیاں بھی ایک وجہ ہے۔ وزیر خزانہ پر بھی تنقید، کہا اسحاق ڈار کا کردار ایک خریدے ہوئے منشی سے زیادہ کچھ نہیں۔ ماہ سیام میں بھی گیس نایاب، سحر و افطار کے اوقات میں گیس کی لوڈ شیڈنگ عذاب بن گئی، روزے داروں کو مشکلات۔ کراچی ملیر سٹی تھانے کے سامنے ڈکیتی کی واردات، ڈاکو مٹھائی کی دکان سے 35 لاکھ روپے لے اڑے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج آج نیوز نے حاصل کر لی۔ رحمتوں اور برکتوں کے ساتھ آج نیوز کے ساتھ رمضان المبارک کی خصوصی سحری اور افطاری ٹرانسمیشن، رحمتوں اور برکتوں کا نزول، نعتیہ کلام اور قوالی نے سما باندھ دیا۔